कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने। सबसे नजर बचा कि वो मुझको कुछ ऐसे देखता, एक दफा तो रुक गई गर्दिशे माहो साल भी। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप लोग बखैरियत होंगे। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका बहुत शुक्रिया। कूबकू फैल गई बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। उर्दू अदब में गो के परवीन शाकिर के अलावा अदा जाफरी, परवीन सैयद फना, किश्वर नाहीद और फहमीदा रियाज बहुत अच्छा लिख रही थी, मगर परवीन शाकिर जैसी खुसूसियात शायद ही किसी और शख्सियत में यकजा हुई हों। वो बहुत ज़हीन थी, खुश शक्ल थी। उन्होंने अंग्रेज़ी ज़बान और अदब में जामिया कराची से मास्टर्स की डिग्री ली थी और उसके बाद हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका से आला डिग्री हासिल की और सिविल सर्विस में वो एक बहुत आला ओहदे पर फाइज थी। शायरी उनका बिलाशुबा बहुत नुमाया वस्फ था, बावकार लिबास व अंदाज, खूबसूरत लबो लहजा और पढ़ने का अंदाज भी बहुत मुतासिर कुन। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने। बात तो सच है मगर बात है रुसवाई। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने। बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई। उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई की। और आखिरी शेर है कि वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास। मैं कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात है अच्छी मेरे घर। ये गज़ल उनके पहले मजमूए खुशबू में है। ये मजमूआ 1976 में सामने क्या आया कि उनकी शायरी की खुशबू वाकई ही फैल गई और लोगों ने इसको हाथों हाथ लिया और उनकी शायरी की बिल्कुल खुशबू की तरह ही पजीराई की। मैंने परवीन शाकिर के साथ 3 मुशायरों में शिरकत की, एक मरी में, एक मुल्तान में और एक फैसलाबाद में। फैसलाबाद के मुंतजमीन ने हमें बताया कि लोग आकर बार बार 2 शायरों के बारे में बहुत पूछ रहे हैं कि आया इस मुशायरे में अहमद फराज और परवीन शाकिर शिरकत कर रहे हैं या नहीं। इससे आप ये अंदाज़ा लगा लीजिए कि उनकी मकबूलियत किस कदर थी। और मुशायरों में वो अपना ताज़ा कलाम सुनाया करती थी, उस पर भी दाद मिलती थी, लेकिन हर मुशायरे में सामईन की तरफ से उनकी एक गज़ल की बार बार फरमाइश की जाती थी और वो यही गज़ल जिससे वो बहुत मशहूर हुई थी कि कूबकू फैल गई बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। परवीन शाकिर की शायरी की सबसे खूबसूरत बात यह थी कि वो उर्दू अदब में हवा के एक ताज़ा और मुनफरिद झोंके की तरह दाखिल हुई और मर्द शोरा से उनका ये एजाज बड़ी खूबसूरती से छीन लिया कि मोहब्बत में हिजरो विसाल के जज्बात का बस वो ही इजहार कर सकते हैं। और इस अदबी तासुर को भी बिल्कुल गलत साबित किया कि जिसमें औरत को सिर्फ नाजुक कहकर उसकी सोच और ज़हनी वुसअत को महदूद कर दिया जाता है कि औरत तो खुद वजह गजल है, वो भला गजल क्या लिखेगी। वो किसी को चाहे भी तो अपने जज्बात का इजहार नहीं कर पाती और अगर मर्द उसके साथ बेवफाई करे तो वो मारे शर्म के खामोश रहती है। लेकिन परवीन शाकिर ने इन सब एहसासात के बारे में बहुत खुलकर और खूब लिखा। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने। बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। हमारे मुआशरे में एक बहुत तल्ख समाजी सच्चाई है कि औरत मर्द की बेवफाई को तहम्मुल से बर्दाश्त करती रहती है। आप देखिए कि परवीन शाकिर ने इस तल्ख सच्चाई को कितनी खूबसूरती से बांधा है।
وہ جہاں مل گیا لوٹا تو میرے پاس آیا, بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی. ان کی ایک غزل میں آپ کو سناتی ہوں جو خود پروین شاکر کو بھی بہت پسند تھی اور انہوں نے اپنے ایک انٹرویو میں خود سنائی تھی. اس کا مطلب ہے, کچھ تو ہوا بھی سرد تھی, کچھ تھا تیرا خیال بھی, دل کو خوشی کے ساتھ ساتھ ہوتا رہا ملال بھی. بات وہ آدھی رات کی, رات وہ پورے چاند کی, چاند بھی عین چیت کا, اس پر تیرا جمال بھی. سب سے نظر بچا کہ وہ مجھ کو کچھ ایسے دیکھتا, ایک دفعہ تو رک گئی گردش ماہ و سال بھی. دل تو چمک سکے گا کیا, پھر بھی ترش کے دیکھ لیں, شیشہ گرانی شہر کے ہاتھ کا یہ کمال بھی. اس کو نہ پا سکے تھے جب دل کا عجیب حال تھا, اس کو نہ پا سکے تھے جب دل کا عجیب حال تھا, اب جو پلٹ کے دیکھیے بات تھی کچھ محال بھی. چلنے کا حوصلہ نہیں, چلنے کا حوصلہ نہیں, رکنا محال کر دیا. مدتوں بعد اس نے آج مجھ سے کوئی گلہ کیا, مدتوں بعد اس نے آج مجھ سے کوئی گلہ کیا, مجھ سے کوئی گلہ کیا. منصب دل بری پہ کیا مجھ کو بحال کر دیا, عشق کے اس سفر نے تو مجھ کو نڈھال کر دیا. چلنے کا حوصلہ نہیں, رکنا محال کر دیا. چلنے کا حوصلہ نہیں, چلنے کا حوصلہ نہیں. اور ایسا بالکل نہیں کہ انہوں نے صرف عشقیہ اور محبت کی شاعری کی ہو, ان کی شعور اور آگہی کا سفر بدستور جاری تھا. نثری نظمیں ہیں جس میں انہوں نے معاشرے میں پسے ہوئے طبقے کی, مزدوروں کی اور سماجی ناہمواریوں کی بات کی ہے, اور اس وقت کے سیاسی حالات پر بھی بہت کھل کر لکھا ہے. ان کی غزل کا ایک شعر ہے, کسی بستی میں ہوگی سچ کی حرمت, ہمارے شہر میں باطل بڑا ہے. اور یہ بھی عجب اتفاق ہے کہ پروین شاکر کا جس روز انتقال ہوا, ہم لوگ اسلام آباد میں تھے, ہم لوگ جہاں ٹھہرے ہوئے تھے وہاں سے نکل کر ریڈیو پاکستان اسلام آباد جا رہے تھے, جہاں صفدر کو ایک ادبی پروگرام میں شرکت کرنی تھی. راستے میں ہمیں ایک جگہ کافی چوڑی سی اسلام آباد کی ایک سڑک پر ہجوم ملا. معلوم ہوا کہ یہاں پر ایک بس اور ایک کار کا بہت بری طرح تصادم ہوا ہے. ہم لوگ افسوس کرتے ہوئے ظاہر ہے کہ آگے بڑھ گئے. اس وقت ہمارے یہ وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کار میں پروین شاکر ہوں گی. ہم لوگ جب اسلام آباد ریڈیو کی عمارت میں داخل ہوئے تو ہمیں معلوم ہوا کہ ایک بہت بری خبر ہے, پروین شاکر کو شدید زخمی حالت میں ہسپتال لے جایا گیا ہے. اور ابھی ہم لوگ سب پروین شاکر کے بارے میں ہی گفتگو کر رہے تھے کہ ریڈیو پاکستان کے رپورٹر نے آ کر یہ بتایا کہ پروین شاکر طبی امداد ملنے سے پہلے ہی دم توڑ گئے, اور صفدر ہمدانی کو ظفر خان نیازی مرحوم کے جس ادبی پروگرام میں شرکت کرنی تھی وہ ادبی پروگرام پروین شاکر کے تعزیتی پروگرام میں تبدیل ہو گیا. پروین شاکر ظاہر کے اسلام آباد میں ہی مقیم تھی, وہیں کے قبرستان میں وہ دفن ہیں. بالکل یوں لگتا ہے جیسے فن کے عالم شباب میں اجل کے بے رحم ایک جھٹکے نے انہیں زندگی سے اچک لیا ہو. اور بس میں اسی پر اس کا اختتام کرتی ہوں کہ زمانہ بڑے شوق سے سن رہا تھا, ہم ہی سو گئے داستاں کہتے کہتے.